अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मुकालमा डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी के साथ। नाज़रीन, लास्ट एपिसोड में हमने बात की है क़ादियानियत पर एक नज़र, और अब हम जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू कर रहे हैं उसका मकसद यह है कि वो मुबल्लिगीन और अहले इल्म जो रद्द क़ादियानियत पर अपनी खिदमात पेश करना चाहते हैं वो इस गुफ्तगू के साथ कम से कम इस कदर बुनियादी मालूमात के हामिल हो जाएँ कि रद्द क़ादियानियत उनके लिए आसान और मुमकिन हो जाए। आज हम बात करेंगे जिस मौजू पर, वो मौजू है मिर्ज़ा क़ादियानी अंग्रेज़ों का क़दीम वफ़ादार। जी हाँ नाज़रीन, हम मिर्ज़ा क़ादियानी के तहरीरों से इस बात की वजाहत करेंगे कि जमात अहमदिया अंग्रेज़ों का ख़ुद काश्ता पौधा है और मिर्ज़ा क़ादियानी और इसका ख़ानदान अंग्रेज़ों का क़दीम वफ़ादार रहा है। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हमारे फ़ेसबुक चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए ताकि तसलसल के साथ आपको ये तमाम वीडियोज़ मिलती रहें। इससे कबल हमने बात की है क़ादियानियत एक नज़र में, और अब जिन मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं उसका मकसद ये है कि अहले इस्लाम में से वो मुबल्लिगीन जो रद्द क़ादियानियत पर काम करना चाहते हैं उन्हें कम अज़ कम हम इतनी बुनियादी मालूमात फ़राहम कर दें कि उन मालूमात के हुसूल के बाद उनके लिए रद्द क़ादियानियत पर काम करना आसान हो जाए। दूसरा मकसद ये है कि वो क़ादियानी जो मिर्ज़ा क़ादियानी की ज़िंदगी से मुताल्लिक़ बहुत कम मालूमात रखते हैं या तकरीबन न होने के बराबर उनकी मालूमात हैं, हम उनको मिर्ज़ा क़ादियानी की ज़िंदगी के बारे में बता सकें ताकि वो हकीकत अहवाल से आगाह होने के बाद इस्लाम की तरफ रुजू कर सकें। मिर्ज़ा क़ादियानी ख़ानदानी तौर पर अंग्रेज़ों का खिदमत गुज़ार रहा और मिर्ज़ा क़ादियानी ने अपनी तहरीरों में ख़ुद क़ादियानी जमात अहमदिया को अंग्रेज़ों का ख़ुद काश्ता पौधा करार दिया। रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 155 पर लिखा है, मेरी उम्र का अक्सर हिस्सा इस सल्तनत अंग्रेज़ी की तायीद और हिमायत में गुज़रा है और मैंने मुमानियात जिहाद और अंग्रेज़ी इताअत के बारे में इस कदर किताबें लिखी हैं और इश्तिहार शाये किए हैं कि अगर वो रसाइल और किताबें इकट्ठी की जाएं तो 50 अलमारियां उनसे भर सकती हैं। मैंने ऐसी किताबों को तमाम ममालिक अरब और मिस्र और शाम और काबुल और रूम तक पहुंचा दिया है। मेरी कोशिश रही है कि मुसलमान इस सल्तनत के सच्चे खैरख्वाह हो जाएं और मेहदी खूनी और मसीह खूनी की बेअसल रिवायतें और जिहाद के जोश दिलाने वाले मसाइल जो अहमकों के दिलों को ख़राब करते हैं उनके दिलों से मादूम हो जाएं। हालांकि मैं जानता हूं कि खुदा ताला ने अपने ख़ास फजल से मेरी और मेरी जमात की पनाह इस सल्तनत यानी सल्तनत अंग्रेज़ी को बना दिया है। ये अमन नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक जो इस अंग्रेज़ी सल्तनत के ज़ेर साया हमें हासिल है, ना ये अमन मक्का मुअज़्ज़मा में मिल सकता है, ना मदीना में, और ना सुल्तान रूम के पाया तख्त कुस्तंतीनिया में। नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि मिर्ज़ा क़ादियानी ने ख़ुद अपनी तहरीर में इस बात का इजहार किया कि अंग्रेज़ी सल्तनत की तायीद में वो इस कदर किताबें लिख चुका है कि उससे 50 से ज़ायद अलमारियाँ भरी जा सकती हैं। और मिर्ज़ा क़ादियानी ने इस बात का भी नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक अपने अक़ीदे का इजहार किया कि जो अमन, सुकून और इत्मीनान मिर्ज़ा क़ादियानी को अंग्रेज़ी सल्तनत में मिलता है, नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, वो सुकून उसे मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में भी नसीब नहीं होता। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, कोई साहिब ईमान इस तरह की बात नहीं कर सकता। इसी तरह से रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 13 सफ़ा नंबर 349 पर लिखा है, मेरा इस दरख्वास्त से जो हुजूर की खिदमत में मा अस्मा मुरीदीन रवाना करता हूँ, मुद्दआ यह है कि अगरचे मैं इन खिदमात ख़ासा के लिहाज से जो मैंने और मेरे बुज़ुर्गों ने महज सिद्क़ दिल और इखलास और जोश वफ़ादारी से सरकार अंग्रेज़ी की खुशनुदी के लिए की हैं, इनायत ख़ास का मुस्तहिक़ हूँ, लेकिन ये सब उमूर गवर्नमेंट आलिया की तवज्जुहात पर छोड़कर बिलफ़ेल ज़रूरी इस्तिग़ासा ये है कि मुझे मुतवातिर इस बात की ख़बर मिली है कि बाज़ हासिद बदअंदेश जो बवजह इख्तिलाफ़ अक़ीदा या किसी और वजह से मुझसे बुग़्ज़ और अदावत रखते हैं या जो मेरे दोस्तों के दुश्मन हैं, मेरी निस्बत और मेरे दोस्तों की निस्बत ख़िलाफ़ वाक़या उमूर गवर्नमेंट के मुअज़्ज़ज़ हुकाम तक पहुँचाते हैं। इसलिए अंदेशा है कि उनकी हर रोज़ की मुफ्तरियाना कार्रवाइयों से गवर्नमेंट आलिया के दिल में बदगुमानी पैदा होकर वो तमाम जाँफ़शानियाँ 50 साला मेरे वालिद मरहूम मिर्ज़ा ग़ुलाम मुर्तज़ा और मेरे हकीकी भाई मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादिर मरहूम की, जिनका तस्करा सरकारी चिट्ठियात और सर लेपल ग्रिफ़िन की किताब तारीख़ रईसान पंजाब में है, और नेज़ मेरी कलम की वो खिदमात जो मेरी 18 साल की तालीफ़ात से ज़ाहिर हैं, सब के सब ज़ाएँ और बर्बाद ना जाएँ, और खुदा न खास्ता सरकार अंग्रेज़ी अपने क़दीम वफ़ादार
اور خیر خواہ خاندان کی نسبت کوئی تقدر خاطر اپنے دل میں پیدا کرے۔ صرف یہ التماس ہے کہ سرکار دولت مدار ایسے خاندان کی نسبت جس کو 50 برس کے متواتر تجربے سے ایک وفادار جانثار خاندان ثابت کر چکی ہے اور جس کی نسبت گورنمنٹ عالیہ کے معزز حکام نے ہمیشہ مستحکم رائے سے اپنی چٹھیات میں یہ گواہی دی ہے کہ وہ قدیم سے سرکار انگریزی کے پکے خیر خواہ اور خدمت گزار ہیں۔ اس خود کاشتہ پودا کی نسبت نہایت حزم اور احتیاط اور تحقیق اور توجہ سے کام لے اور اپنے ماتحت حکام کو اشارہ فرمائے کہ وہ بھی اس خاندان کی ثابت شدہ وفاداری اور اخلاص کا لحاظ رکھ کر مجھے اور میری جماعت کو ایک خاص عنایت اور مہربانی کی نظر سے دیکھیں۔ ہمارے خاندان نے سرکار انگریزی کی راہ میں اپنے خون بہانے اور جان دینے سے فرق نہیں کیا اور نہ اب فرق ہے، لہٰذا ہمارا حق ہے کہ ہمیں خدمات گزشتہ کے لحاظ سے سرکار دولت مدار کی پوری عنایات اور خصوصیت توجہ کی درخواست کریں تا ہر ایک شخص بے وجہ ہماری آبرو ریزی کے لیے دلیری نہ کر سکے۔ ناظرین، آپ نے ملاحظہ کیا کہ مرزا قادیانی نے کس طرح سے اپنی تحریروں میں اس بات کا اعتراف کیا کہ اس کا خاندان قدیم طور پر انگریزی سلطنت کا وفادار رہا ہے۔ مرزا قادیانی نے اپنی جماعت احمدیہ کو، اپنے خاندان کو اور اپنی خدمات کو انگریزوں کا خود کاشتہ پودا قرار دیا، اور اس کے ساتھ ہی مرزا قادیانی نے یہ درخواست انگریزی سلطنت کی خدمت میں پیش کی کہ میں ایک طویل عرصے سے آپ کی خدمت کے لیے کام سر انجام دے رہا ہوں، میں آپ کی سلطنت کے لیے تعویذ کی مانند ہوں اور کس انداز سے میں نے جہاد کی ممانعت کے اوپر آپ کے لیے خدمات سر انجام دی ہیں۔ اسی طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ روحانی خزائن جلد نمبر 17 صفحہ نمبر 77 پر مرزا قادیانی نے دینی جہاد کی ممانعت کا فتویٰ مسیح موعود کی طرف سے، نعوذ باللہ من ذالک، اس نام سے مرزا قادیانی نے باقاعدہ ایک فتویٰ شاعری کے انداز میں جاری کیا۔ ناظرین ملاحظہ کیجئے۔ اب چھوڑ دو جہاد کا اے دوست و خیال، دین کے لیے حرام ہے اب جنگ اور قتال، اب آ گیا مسیح جو دین کا امام ہے، دین کے تمام جنگوں کا اب اختتام ہے، اب آسماں سے نور خدا کا نزول ہے، اب جنگ اور جہاد کا فتویٰ فضول ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ دشمن ہے وہ خدا کا جو کرتا ہے اب جہاد، منکر نبی کا ہے جو یہ رکھتا ہے اعتقاد، کیوں چھوڑتے ہو لوگو نبی کی حدیث کو، جو چھوڑتا ہے چھوڑ دو تم اس خبیث کو۔ ناظرین، آپ نے ملاحظہ کیا کہ مرزا قادیانی نے کس انداز سے نعوذ باللہ من ذالک جہاد کو حرام کہا، جہاد کے فتویٰ کو فضول کہا، اور انگریزوں کی خدمت کے حوالے سے اس بات کا اعتراف کیا کہ میں نے یہ فتویٰ انگریزوں کی خدمت اور وفاداری کے باعث پیش کیا ہے۔ ناظرین، آپ نے آج جس موضوع پر ہماری گفتگو کو سماعت کیا ہے اگرچہ بہت مختصر ہے، لیکن تمام ناظرین کے لیے اور بالخصوص قادیانیوں کے لیے اس میں درس عبرت ہے کہ مرزا قادیانی جس نے اپنی تحریروں میں خود ہی انگریزوں کا وفادار ہونے، قدیم وفادار ہونے، خاندانی طور پر وفادار ہونے کا اعتراف کیا ہے اور بتایا کہ وہ انگریزی سلطنت کے لیے 50 سے زائد الماریاں یعنی تحریر کی لکھ کر بھر چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نعوذ باللہ من ذالک اس کو چین اور سکون انگریزی سلطنت میں ملتا ہے، نہ کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ میں۔ اگر ان تمام تر حوالہ جات کو سننے کے بعد بھی کوئی مسلمان یا کوئی قادیانی دین اسلام کی طرف پلٹنے کے بجائے، اگر یہ تمام تر حوالہ جات سننے کے بعد بھی اگر کسی کے قلب و ذہن میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ جماعت احمدیہ انگریزوں کی وفادار نہیں، انہیں مکہ اور مدینہ میں سکون ملتا ہے، تو یقیناً یہ اس کی غلط فہمی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عقل و شعور کی قوت عطا فرمائے اور ہمیں ایمانی غیرت اور حمیت عطا فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم بات کریں گے مرزا قادیانی کی زندگی کے چند پہلو، بہت دلچسپ موضوع ہوگا۔ آپ تمام نے اگر ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے بھی سبسکرائب کیجئے اور ہمارے فیس بک چینل کو ضرور لائک کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔